पॉइंट बेस्ट ओबेसिटी सेंटर पाकिस्तान के ओबेसिटी यानी मोटापा अवेयरनेस सेशन में खुश आमदीद। नाजरीन, आप मोटापे का प्रोसीजर तो करवाते ही हैं, साथ उसके बहुत सारे मसाइल आपके जो हैं, जैसे कि औलाद का ना होना, शुगर, ब्लड प्रेशर, दिल के अमराज, कैंसर से मामलात, जो मामलात ज़िंदगी तबाह होकर रह जाते हैं वो मामलात, और उसके अलावा जोड़ों का दर्द, XYZ जितने भी मोटापे से मामलात होते हैं ख़राब, वो इस एक ऑपरेशन से ठीक हो जाते हैं। तो अगर आप भी इस मूजी मर्ज़ में मुब्तला हैं यानी मोटापे का शिकार हैं, तो आप हमारे साथ रब्ते के लिए नंबर नोट कर लीजिए 0321146763। और जहाँ पे ये प्रोसीजर्स किए जाते हैं, शालामार हॉस्पिटल लाहौर, हमीद लतीफ़ हॉस्पिटल लाहौर, अल राज़ी हॉस्पिटल लाहौर, अमार मेडिकल कॉम्प्लेक्स लाहौर और डॉक्टर्स हॉस्पिटल लाहौर। नाज़रीन, आज की जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, इनका वज़न बहुत ज़्यादा था और ये बड़े मशहूर व मारूफ शख्सियत हैं गुजरावाला की, मौलाना मोहम्मद नसीर अहमद ओवैसी। मौलाना नसीर अहमद ओवैसी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमाए पाकिस्तान हैं। आज मौलाना साहब तशरीफ़ लाए हैं 5 माह के बाद। 5 माह पहले हमने मोटापे का प्रोसीजर किया था इनका, और उस टाइम इनका जो वज़न था वो था 130 किलो, और आज 5 माह के बाद ये तशरीफ़ लाए फॉलोअप के लिए। आज इनका वज़न है 90 किलो, यानी आलमोस्ट कोई 40 kg 5 माह में इनका वज़न कम हुआ है। तो हम बात करते हैं मौलाना साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कैसा महसूस कर रहे हैं मोटापा ख़त्म करके? मुझे याद है जब आप तशरीफ़ लाए थे तो आपसे चला भी नहीं जा रहा था। अगर मेरी उम्र इस वक्त 58 साल है, 58 साल है, लेकिन इसके बावजूद वज़न कम होने के बाद मैं अपने आप को ऐसे महसूस करता हूँ जैसे 22 या 23 साल का नौजवान हूँ। मेरे उठने, बैठने, चलने और नमाज में खुशी तौर पर। और मैं आपको हैरान की बात बताऊँ कि मैंने एक दिन गुजरावाला में सुबह की नमाज़ पढ़ाई, और नमाज़ पढ़ने के बाद मैं पैदल तकरीबन 2.5 घंटे में गुजरावाला से चलता हुआ, जहाँ पर ये बोर्ड लगा हुआ कामों की और सालों की का, कि सालों की शुरू और कामों की ख़त्म हुआ, मैं 2.5 घंटे में अल्लाह के फजल व करम से वहाँ पे पहुँचा और वापसी में गाड़ी पर चला गया। ये कितना अल्लाह का एहसान है कि जब मैंने ऑपरेशन नहीं कराया था तो मैं 1 कदम क्या 2 कदम नहीं चल सकता था। अब अल्लाह के फजल व करम से मैं नई गाड़ी को छोड़कर पैदल चलता हूँ, मदरसे में जाता हूँ, शहर घूमता हूँ, और इतना फील करता हूँ कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला डॉक्टर मोहम्मद रसूल साहब को मज़ीद लंबी उम्र अता फरमाए। मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह ने मुझे दोबारा ये ज़िंदगी अता फरमाई है, वरना मेरी ज़िंदगी का हाल नहीं था। उठने में, बैठने में इतनी प्रॉब्लम थी, मैं ख़ुद अपने आप से परेशान था। और आज मैं अगर किसी को मोटापे में देखता हूँ तो ख़ुद परेशान हो जाता हूँ कि यार ये कैसे उठता होगा, बैठता होगा, चलता होगा। अल्लाह सब अपना फजल फरमाए। तो ये मेरी कैफियत पहले की थी। अच्छा मौलाना साहब, आपको मोटापे के अलावा भी कोई मर्ज़ था, जैसे कि जोड़ों का दर्द या शुगर या इस तरह की कोई मसला? ये मोटापे में मुझे मसला ये था कि दोनों टुकड़ों में दर्द जाता था। अच्छा। नमाज में तो बैठे नहीं जाता था और चला नहीं जाता था। ये अल्लाह का फजल हुआ, और डॉक्टर साहब ने मेरा ऐसा अच्छा ऑपरेशन किया कि मैं अब उस ऑपरेशन के फ़ौरन बाद दूसरे दिन ही मैंने नमाज को शुरू कर लिया। ये दोनों टखनों का जो दर्द था वो भी ख़त्म हो गया। मौलाना साहब, लोगों का जो रवैया था ऑपरेशन से पहले वो कैसा था और अब कैसा है? लोग मजाक तो नहीं करते थे मोटापे से मुतल्लिक, या अब क्या कहते हैं आपको? आप कैसा महसूस कर रहे हैं? घर वाले कैसा महसूस कर रहे हैं? जो आप तो समझते हैं उलमा जो होते हैं वो मजलिसों में भी जाते हैं, और मैं भी खातम अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पूरे शहरों में जाता हूँ, और मुझे शर्म आती थी जब मैं किसी मस्जिद में बैठ रहा, मिसाल के तौर पर कुर्सी पे बैठ रहा तो कुर्सी बड़ी मंगवानी, गाड़ी में बैठ रहा तो डबल सीट लेनी। और फिर खुसूसी तौर पर एक मजलिस में गया तो मुझे देखकर का पंजाबी में कहते हैं मौलवी बड़ा मोटा है, तो मुझे इतनी शर्म आई। और बस में सवार होने के लिए 2 आदमी आगे से खींचते और एक आदमी पीछे मुझे उठाकर बस में उठाता, और यकीन जान लो मेरी आंखों में आंसू आ गए कि यार ये मैं क्या हूँ और क्या कैफियत है मेरी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं डॉक्टर साहब से बगैर इजाज़त भी कह सकता हूँ कि 18 सितंबर 2020 को मेरे यहाँ की जलसा था,
تو حجت الاسلام پیر سید محمد عرفان مشہدی دامت برکاتہ علیہ آستانہ بکھی شریف تشریف لائے. تو 20-25 علماء تھے. تو محفل کے بعد مجھے کہنے لگے ویسا صاحب میں وہ جملے نہیں کہنا چاہتا جو میری ذات گنوں کے وہ میں گول کر دیتا ہوں کہ آپ کی ہمیں ضرورت ہے, آپ ہمارے مجاہد ہیں. اور کہا تو آپ کی یہ کفیت مجھے اچھی نہیں لگی, آپ آپریشن کریں میری طرح. قبلہ نے بھی سید محمد عرفان مشہدی حجت الاسلام آستانہ علیہ بکھی شریف منڈی ضلع منڈی بہاؤالدین, انہوں نے بھی سید ڈاکٹر سید اپنا معاذ الحسن کے ہاں سے آپریشن کرایا تھا. تو ان کے کہنے پر میں نے وہ آپریشن کرایا. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اتنی پہلے دقت تھی. اب الحمدللہ میں کافی مجلسوں میں جا رہا ہوں تو لوگ مجھے پہچانتے نہیں. تو جب میں کہتا ہوں میں وہ تو کہتے ہیں یار آج تو تم 18 سال 19 سال کے لڑکے محسوس ہوتے ہو. اور یہ ان کا کہنا ہے اور میں بذات خود ہی فیل کرتا ہوں جیسے 22-23 سال کا میں نوجوان ہوں, چلنے میں اٹھنے میں پھرنے میں. اور میں دیکھو میرے کپڑوں کی وہ جب میں پہلے تھا تو تقریباً 8 میٹر کا میں کپڑے سلاتا تھا. اب یہ 4.5 میٹر کپڑے میں نے پہنے ہوئے ہیں. اور الحمدللہ میں اللہ کا شکر اور اس کے بعد ڈاکٹر معاذ الحسن کا اور پیر سید محمد عرفان مشہدی آستانہ بکھی شریف کا میں جتنا شکریہ ادا کروں وہ کم ہے, جنہوں نے مجھے دنیا میں نئی زندگی عطا فرمائی. مولانا صاحب جو لوگ پوری دنیا میں آپ کو دیکھ رہے ہیں اور موٹاپے کا شکار ہیں ان کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ اس وقت جو پوری دنیا میں مجھے دیکھ رہے ہیں اور موٹاپے کا شکار ہیں ان سے میری گزارش یہ ہے کہ آپ بغیر کسی ہیرو حجت کے اور بغیر کسی کے کہنے کے کہ ایسا ہوتا ہے ایسے ہوتا ہے, میں اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے سامنے ہوں. آپ فوری طور پر اگر نئی زندگی آپ لینا چاہتے ہیں اور ایسے سمجھے کہ جب آپ دوبارہ جوان ہونا چاہتے ہیں, میں ان سے گزارش کروں گا کہ موٹاپا وہ ایک بیماری ہے جس سے آدمی میں سستی کاہلی اتنی ہو جاتی ہے کہ آدمی پریشان ہو جاتا ہے. میں آپ کے سامنے ہوں کہ میں اپنے آپ کو 22 سال کا محسوس کر رہا ہوں. تو میں گزارش کروں گا لوگوں کی باتوں پر نہ جانا اور یہ فرادی ان سے بھی بچنا. واللہ میں آپ کو قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ اس وقت جناب ڈاکٹر محمد معاذ الحسن صاحب اور ان کے مینیجر جناب طفیل شریف صاحب کا میں بے حد مشکور ہوں. اور آپ بھی ان سے رابطہ کریں. میں یہ سمجھتا ہوں کبھی آپ یاد کریں گے اور یہ زندگی کی جو آپ کے لیے پریشانی بن چکی ہے انشاءاللہ آپ دوبارہ تازہ اور تازہ دم ہو کر نوجوان بن جائیں گے. آئیے آپ سے رابطہ کریں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ میں اگلے دن ہی میں نے نماز شروع کر لی, اور جو لوگ آپریشن سے ڈرتے ہیں یا پروسیجر سے, کیونکہ یہ 4-5 طرح کے پروسیجرز ہوتے ہیں, ضروری نہیں کہ آپریشن ہو, اس میں آپ ڈائٹ سے بھی ہو سکتے, لیکن یہ ویری کرتا ہے کہ پیشنٹ کیسا ہے آگے نا. جو لوگ ڈرتے ہیں پروسیجر سے ان کے لیے کیا پیغام دیتے ہیں آپ؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپریشن جو سمجھتے پتہ نہیں کتنا بڑا آپریشن ہوگا. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ اوپن آپریٹ نہیں ہے, میرا اوپن آپریٹ نہیں تھا. اور یہ میں آپ کو خوشخبری سنانا چاہتا ہوں کہ میرا آپریشن جب ہوا میں 4 بجے اپنے کمرے میں آیا تو ٹھیک 5 بجے میرے دوست لوٹ کے آئے تو میں نے خود اپنے بیڈ سے اٹھ کر دروازہ کھولا. تو وہ حیران ہو گئے کہ ویسے یہ کیا ہوا. میں نے کہا کہ دیکھ لو ابھی آپریٹ ہوا 1 گھنٹہ ہوا ہے, یعنی مجھے کوئی تکلیف. آپ حیران رہیں گے کہ میں صبح رات کو آپریٹ ہوا تو صبح میں فجر کی نماز کے بعد گھوم رہا تھا اور لوگ تجربہ کر رہے تھے کہ آپ نے پریڈ کرایا. میں نے کہا بھی پریڈ ضرور ہوا ہے لیکن نہ کوئی کمزوری ہے نہ کوئی کمی ہے نہ وہ ٹکڑوں کا درد بھی ختم ہو گیا 1 رات میں. اور یہ میں حقیقت کہہ رہا ہوں کہ 1 رات میں میرا ٹکڑوں کا درد بھی ختم ہو گیا آپریشن کے ساتھ ہی. مولانا صاحب جن لوگوں نے آپ کو ملنا ہو, ذرا پوچھنا ہو گجرانوالہ میں آپ کہاں پہ ہوتے ہیں؟ میں اللہ کے فضل و کرم سے ویسے تو مجھے حضور کی دعاؤں سے میں پورے پاکستان میں خادم چلتا پھرتا رہتا ہے, لیکن اگر کسی نے ملنا ہو تو گجرانوالہ نواب چوک ہے, اس سے آپ شہر کی طرف آئیں تو تھانہ گرجا کا بورڈ لگا ہوا ہے. تو تھانے گرجا کے بورڈ ہے وہ جنوب کی طرف, جہاں پر وہ راستہ ختم ہوتا ہے بازار, وہاں پر جامعہ اویسیہ, قادریہ, رضویہ, سعادت العلوم ہے. اور اگر کسی نے میرا نمبر چاہیے تو 0301664837, یعنی پنجابی میں کہہ دوں 0301 66 48 637. تو ناظرین آج ہمارے ساتھ جو شخصیت موجود تھی ان کا نام ہے مولانا نصیر احمد اویسی, اور کل پھر ہم ایک نئی شخصیت کے ساتھ حاضر ہوں گے اویئرنیس سیشن میں. جب تک کے لیے اپنے میزبان طفیل شریف کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.